सब्सक्राइब करें हमारे चैनल ऑनलाइन इस्लामिक क्लासेस को और साथ में दिए गए बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिए ताकि जैसे ही कोई नई वीडियो आए तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए और आप आसानी के साथ वो वीडियो देख सकें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम हाफिज़ बिलाल अहमद है और आज के इस नूरानी कायदे के लेसन नंबर 3 में हम हर्फ ता पढ़ेंगे। तो ता का हर्फ मुंह के अंदर कहाँ से पढ़ा जाता है और इस हर्फ के अंदर कौन सी सिफात पाई जाती हैं, आइए शुरू करते हैं। तो ता की जो प्रोनाउंसिएशन है, जो इसका तलफ़ुज़ है, उसको पढ़ने से पहले हम इसके मखरज को अच्छे से देख लें कि इसका मखरज कौन सा है, कहाँ से ता की आवाज़ मुंह के अंदर से निकलती है। जब ज़ुबान की नोक ऊपर वाले दांतों की जड़ों पर लगेगी उस वक्त ता अदा होता है। जैसे आप ये राइट साइड पे इमेज में देख सकते हैं कि ये ज़ुबान की नोक है और इस ज़ुबान की नोक को जब ऊपर वाले दांतों की जड़ें, तो जड़ें कौन सी है, ये इस मिडल वाली इमेज में आप देखें ये जड़ें हैं। तो ये ज़ुबान की नोक है और यहाँ पर ये ऊपर वाले ये ऊपर वाले सारे दांत हैं। तो ऊपर वाले दांतों के यानी कि फ्रंट वाले जो दांत हैं, सामने वाले, उनकी जड़ों के ऊपर ज़ुबान की नोक लग रही है। तो इस जगह से 3 हुरूफ अदा होते हैं, क़ा, दाल एंड ता। तो क्योंकि हम ता पढ़ रहे हैं तो ता इस वजह से हमने ता को देखना है, लेकिन बाकी हुरूफ भी इस जगह से पढ़े जाते हैं। जब इंशाअल्लाह वो वाले पढ़ेंगे तो तब भी आपको ये जगह जो है वो पता होनी चाहिए। तो ज़ुबान की नोक ऊपर वाले सामने के दांतों की जड़ों पर लग रही है, तो इस वजह से ता अदा होता है। ये इसका मखरज है। अब आइए इसकी प्रैक्टिस करते हैं। ता, आप मेरे साथ पढ़िएगा। कोशिश करें कि ज़ुबान की नोक ऊपर वाली दांतों के जो सामने वाले दांत हैं उनकी जड़ों पे लगेगी तो ये हर्फ अदा होगा। और अब जब आपकी ज़ुबान की नोक इधर लग रही है, इसका मतलब है कि आप इसकी जो प्रोनाउंसिएशन है वो अच्छे से कर रहे हैं। तो मैं पढ़ूंगा पहले, आपने मेरे साथ रिपीट करना है। ता, ता, ता। ये ता का मखरज है। अब हम इसकी प्रैक्टिस करते हैं। यहाँ पर ये इसकी कुछ मिसालें लिखी हैं ज़बर ज़ेर पेश के साथ, तो इनको पढ़ेंगे। ता ज़बर ता, ता ज़बर ता, ता ज़ेर ती, ता पेश तू। अब बगैर जोड़ के पढ़ेंगे। ता ती टू। अब इसका मखरज तो हो गया। अब इस हर्फ के अंदर जो सिफात पाई जाती हैं वो हम देखेंगे। तो इसके अंदर जो पहली सिफ्त है वो हम्स की सिफ्त है। हम्स का मतलब होता है पस्ती, यानी कि इस हर्फ को जब हम पढ़ते हैं तो इस हर्फ की आवाज़ में पस्ती पैदा हो जाती है। यानी कि हम्स का ये मतलब हुआ कि जब हम्स हम करेंगे ता वाले हर्फ के अंदर तो सांस आहिस्ता से जारी रहता है। तो जैसे सांस जारी रहेगा यानी कि आहिस्ता से जारी रहेगा, उसी तरह उसकी आवाज़ में पस्ती आएगी, यानी कमज़ोरी होगी, उसकी आवाज़ में ज़ईफ़ हो जाएगी। तो अब पढ़ेंगे। इसकी मिसाल आप यहाँ पर देखें। हमज़ा ता ज़बर अत। आखिर में देखें आवाज़ कैसे हो रही है, कमज़ोरी आ रही है आवाज़ के अंदर और सांस भी जारी हो रहा है, अत अत। ठीक है, ये हम्स की क्वालिटी है। यहाँ पर मैं इसको आप सिफात का क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि जब इस हर्फ के ऊपर जज़म आती है, कोई भी हर्फ होगा, तो जब उसकी सिफात की हम बात करेंगे तो आपने कोशिश करनी है कि उसके ऊपर जज़म लगा के उस हर्फ को पढ़ने की, ताकि मखरज का भी आपको सही पता चल जाए और उसके अंदर जो सिफात है उसका भी आपको सही वाज़ेह तौर पर पता चल जाए कि किस तरीके से उसके अंदर वो वाली सिफ्त पाई जा रही है। तो हम्स की सिफ्त
میں سانس جاری رہتا ہے، ات ات، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ ایگزامپل میں بھی آپ دیکھیں، حمزہ تا زیر ایت ایت، یہ سانس آخر میں جاری ہو رہا ہے، اوت، حمزہ تا پیش اوت، یہ تو تھا ہمز۔ اس کے بعد دوسری جو صفت تا کے اندر پائی جاتی ہے وہ شدت کی صفت ہے۔ شدت کا مطلب ہوتا ہے سختی، مطلب جب یہ والی شدت والی صفت تا کے اندر آئے گی تو اس وقت اس حرف کے اندر ایک قوت آ جائے گی، وہ حرف جو ہے وہ سختی کے ساتھ پڑھا جائے گا، آواز ہے وہ قوی ہو جائے گی۔ اور دوسرا جب تا کے اندر شدت والی صفت آئے گی تو جب اس کو ہم پڑھیں گے تو اس کے اندر ایک دباؤ محسوس ہوتا ہے، تو وہ کون سا دباؤ ہے وہ ہم پڑھتے ہیں جب ہم پڑھیں گے حمزہ تا زبر ات، تو یہ دیکھیں ات، جب ہم اس کو ات پڑھیں گے تو شدت میں ہو کیا رہا ہے، آواز مخرج میں بند ہو جاتی ہے۔ پچھلے بھی با والے حرف میں بھی ہمیں پڑھا تھا شدت، تو شدت میں کیا ہے، آواز مخرج میں بند ہو جاتی ہے۔ وہ کیسے بند ہو رہی ہے، ات، تو جیسے ہی ہم اس کو ملائیں گے تو آواز بند ہو جائے گی مخرج کے اندر اور دباؤ پیدا ہو جاتا ہے۔ تو پھر اب اس دباؤ کو ختم کرنے کے لیے صفت ہمس ہے کہ جیسے ہی ہم دباؤ ختم کرتے ہیں تو ہمس کی صفت پھر آ جاتی ہے جب ہم پڑھیں گے ات ات۔ اگر تو خالی آپ ات تک بات کریں گے تو پھر ایک دباؤ آپ کو محسوس ہوگا، اور وہ کیا ہے، ات، تو یہ دباؤ محسوس ہو رہا ہے، تو اس دباؤ کو ختم کریں گے تو ہمس کی صفت آ جائے گی ات ات، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد صفت استفعال ہے، باریک پڑھیں گے، اس حرف کو موٹا نہیں پڑھتے، جیسے ہم پڑھتے ہیں تا تا، باریک پڑھا جا رہا ہے۔ انفتاح، انفتاح میں کیا ہوتا ہے کہ زبان کی جو درمیان والا حصہ ہے وہ تالو کے درمیان والے حصے سے جدا رہتا ہے، یہ انفتاح ہے۔ اور اسمات میں کیا ہوتا ہے کہ یہ حرف جو ہے تا والا یہ مضبوطی سے اپنے مخرج سے پڑھا جاتا ہے، یعنی کہ جم کر اپنے مخرج سے پڑھا جاتا ہے، اس وجہ سے اس کے اندر صفت اسمات بھی پائی جاتی ہے۔ تو یہ صفات تھیں تا کی۔ تو اگر ان صفات کے اندر یا اس کے مخرج کے اندر کسی چیز کی آپ کو سمجھ نہیں آئی تو اس ویڈیو کے نیچے ضرور کمنٹس میں ہم سے پوچھ سکتے ہیں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں اور دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کریں، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل آن لائن اسلامی کلاسز سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی اس کو بھی سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ میں جو بیل کا آئیکن ہے اس کو دبانا نہ بھولیے گا، تاکہ جیسے ہی کوئی نئی ویڈیو اس چینل کے اوپر اپلوڈ ہو تو اس کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔ جیسا کہ ہم نے باقاعدہ نورانی قاعدہ کی کلاسز شروع کر دی ہیں، تو یہ حروف تہجی ہم پڑھ رہے ہیں عربی کے، جو کہ بہت ضروری ہیں۔ تو جب تک آپ کو ان حروف کی آواز، ان کا مخرج، ان کے اندر جو کوالٹیز ہیں ان کا نہیں پتہ چلے گا تو اس وقت تک آپ قرآن پاک کو اچھے طریقے سے نہیں پڑھ سکیں گے۔ تو میں نے کوشش کی ہے کہ مخارج اور صفات تمام کو ایک جگہ کے اوپر اکٹھا کر کے آپ کو پڑھاؤں، تاکہ آپ کو زیادہ آسانی کے ساتھ ان کی پروننسیشن بھی سمجھ آ جائے اور ان کی صفات بھی سمجھ آ جائے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے اندر ملتے ہیں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔